अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दी हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट व्यूअर्स। आज हम आपको जो पाकिस्तानी ड्रामास बताने जा रहे हैं वो यकीनन ऐसे हैं जो आपकी रूह तक को छू जाएंगे और जब आप ये ड्रामास ख़त्म करेंगे आपका मन चाहेगा कि आप किसी और ही दुनिया में चले जाएं। लेकिन इससे पहले कि आप कहीं और जाएं, हमारे चैनल दी हाउस ऑफ एंटरटेनमेंट को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और इस वीडियो को पहले से लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ड्रामा सीरियल अलिफ अल्लाह और इंसान। ड्रामा सीरियल अलिफ अल्लाह और इंसान इंसान और अल्लाह के दरमियान के ताल्लुक़ की कहानी है। इस ड्रामे में मुख्तलिफ हालात, वाक़यात और किरदारों के ज़रिए ये दिखाने की कोशिश की गई है कि इंसान का अल्लाह से क्या ताल्लुक़ होता है। इस ड्रामा सीरियल को कैसरा हयात ने लिखा और एहसन तालिश ने इस ड्रामे को डायरेक्ट किया है। हम टीवी के इस ड्रामे की स्टार कास्ट में मीकाल जुल्फ़िकार, कुबरा खान, उशना शाह, शहजाद शेख, इमरान अशरफ, सना नवाज, कबीर खान, उस्मान पीरज़ादा, एनी जैदी, नरगिस रशीद, उमर शहजाद, निमरा खान, अली अंसारी, सीमी पाशा, माही बलोच, मोहम्मद अली जोश, नाजिश जहांगीर और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दिले मुज़्तर। ड्रामा सीरियल दिले मुज़्तर अगरचे एक रोमांटिक ड्रामा सीरियल था, मगर कहीं न कहीं ये भी आपके जहन में सोच के नए दरीचे खोलता है। इस ड्रामा सीरियल को डायरेक्ट किया है शहजाद कश्मीरी ने, जबकि ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में शामिल हैं इमरान अब्बास, सनम जंग, सरवत गिलानी, सबा हमीद, शकील, एजाज असलम, राबिया नौरीन, शमीम हिलाले, मदीहा रिजवी और दीगर अदाकार। इस ड्रामे के ज़रिए इंसान को ये सबक मिलता है कि कभी कभी हालात से समझौता करके इंसान को वो सब भी करना पड़ता है जिसका उसने सोचा भी नहीं होता। ड्रामा सीरियल रांझा रांझा कर दी। ड्रामा सीरियल रांझा रांझा कर दी फायजा इफ्तिखार का लिखा हुआ ड्रामा था जिसे काशिफ निसार ने डायरेक्ट किया, जबकि इस ड्रामा सीरियल की कुल 31 एपिसोड्स थीं। इस ड्रामा सीरियल की कहानी एक खूबसूरत लड़की के गिर्द घूमती है जिसका किरदार बाद में इकरा अजीज ने अदा किया। इस ड्रामे में एक लड़की की शादी ज़हनी तौर पर माजूर शख्स से हो जाती है और फिर वो कैसे अपनी मोहब्बत से उसकी बीमारी को ठीक करती है। ये कहानी इंतहाई दिलचस्प थी। इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में इकरा अजीज, इमरान अशरफ, अस्मा अब्बास, अमारा भट्ट, काशिफ महमूद, मुनज़्ज़ा आरिफ, हसीब मोहम्मद बिन कासिम, नरगिस भट्टी और दीगर अदाकार शामिल हैं। इस ड्रामे के दो किरदारों के ज़रिए इंसान को सबक देने की कोशिश की गई। एक वो भोला भाला शख्स जिसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं, और दूसरी वो लड़की जिसका ज़हनी तवाज़ुन तो ठीक है मगर वो एक जमादार के घर पैदा हुई, और तीसरा वो लड़का जिसका ज़हनी तवाज़ुन भी ठीक है, उसके पास ज़िंदगी की आसाइशें भी हैं मगर मोहब्बत करने वाला दिल नहीं है, जिसकी वजह से ज़िंदगी में वो अकेला ही रह जाता है। ड्रामा सीरियल प्यारे अफजल। ड्रामा सीरियल प्यारे अफजल खलीलुर रहमान कमर की तहरीर थी जिसे नदीम बेग ने डायरेक्ट किया है। 37 एपिसोड्स पर मुश्तमिल इस ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में शामिल हैं हमजा अली अब्बासी, आयज़ा खान, सना जावेद, सुहाय अली आबरू, सबा हमीद, फिरदौस जमाल, अनुशे अब्बासी, सबा फैसल, शहरयार जैदी, फरा नदीम, वासे चौधरी और दीगर अदाकार। इस ड्रामा सीरियल में मौलवी सुबहान अल्लाह के बेटे की कहानी है जो कि अपने रास्ते से ज़रा बहक जाता है। इस ड्रामे में भी यही दिखाया गया है कि जब एक अच्छा इंसान अपने रास्ते से भटकता है तो उसके साथ क्या क्या नहीं होता। ड्रामा सीरियल दुख सुख। ड्रामा सीरियल दुख सुख सकीना सोमो का डायरेक्ट करदा जबकि अतिया दाऊद का लिखा हुआ एक ड्रामा सीरियल है। इस रोमांटिक ड्रामा सीरियल की स्टार कास्ट में शामिल हैं फातिमा अफंदी, अवैस खान, सलीम शेख, शामिल खान और दीगर अदाकार। ये ड्रामा उर्दू 1 से नशर किया गया है। इस ड्रामा सीरियल में पुराने चेहरों के साथ कुछ नए चेहरे भी शामिल थे। इस ड्रामा सीरियल को हफ्ता और इतवार को शाम 5 बजे दिखाया जाता था।
اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں یہ دکھانے کی کوشش کی گئی کہ انسان کی زندگی میں دکھ سکھ تو آتے ہیں مگر اسے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ڈرامہ سیریل مریم پریرا۔ ڈرامہ سیریل مریم پریرا کل 21 ایپیسوڈز پر مشتمل تھا۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے خلیل اللہ فاروقی نے، جبکہ ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا ہے اقبال خان نے۔ اس ڈرامہ سیریل کی اسٹار کاسٹ میں شامل ہیں احسن خان، سعدیہ خان، عماد عرفانی، رشید ناز، ایوب کھوسو، سمیر راحیل، فرحان اقبال، لیلا زبیری اور دیگر اداکار۔ اس ڈرامہ سیریل کی پہلی ایپیسوڈ 10 اکتوبر 2018 اور آخری ایپیسوڈ 13 مارچ 2019 کو آن ایئر کی گئی۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں ایک ایسے سفر کو دکھایا گیا جس کی راہیں تو پرخار تھیں مگر منزل بہت حسین تھی۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ اچھائی کا راستہ چاہے کتنا بھی مشکل کیوں نہ ہو، انسان کو ہمیشہ اچھائی پر رہنا چاہیے اور برائی انسان کے جتنے بھی نزدیک آ جائے اسے کبھی قبول نہیں کرنا چاہیے۔ ڈرامہ سیریل کشف۔ ڈرامہ سیریل کشف ایک رومانٹک اور اسپرچول ڈرامہ سیریل تھا۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے عمران نذیر نے اور ڈائریکٹ کیا ہے دانش نواز نے۔ یہ ڈرامہ 25 سے زائد ایپیسوڈز پر مشتمل ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کی اسٹار کاسٹ میں ہیرا مانی، جنید خان، وسیم عباس، منزہ عارف، لبنہ اسلم، مریم نور، سمینہ احمد، تانیہ حسین، سلیم معراج اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت اگرچہ محبت کی کہانی ہے مگر محبت ہماری زندگی کا ایک اہم حصہ ہے، اور اسی وجہ سے اگر محبت اتنی پاک ہو کہ اس میں خدا کا عکس دکھائی دے تو وہ محبت پاک اور سچی ہوتی ہے۔ ہاشم ندیم کے اس ڈرامہ سیریل کی کل 37 ایپیسوڈز تھیں، جبکہ ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں عمران عباس، سعدیہ خان، احمد جہازیب، سلمان شاہد، فردوس جمال، شفقت چیمہ، کبرا خان اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل الف۔ ڈرامہ سیریل الف ایک رومانٹک اور اسپرچول ڈرامہ تھا۔ اسے ثنا شہنواز نے کریٹ کیا، جبکہ ڈرامے کی کہانی عمیرہ احمد نے لکھی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کا ٹائٹل سانگ شجاع حیدر اور مومنہ مستحسن کی آواز میں ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں حمزہ علی عباسی نے قلب مومن کا کردار ادا کیا۔ منظر سہبائی، سجل علی، کبرا خان، احسن خان، سلیم معراج، پہلاج حسن، عثمان خالد بٹ، مصدق ملک، فریحہ رضا، صدف کنول، شکیل حسین، یشما گل، لبنہ اسلم، ندا ممتاز اور دیگر اداکار بھی اس ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں شامل تھے۔ اس ڈرامہ سیریل میں نہ صرف صوفی ازم کو دکھایا گیا بلکہ اس ڈرامے کے ذریعے ان لوگوں کو بھی سبق دینے کی کوشش کی گئی جو اپنی زندگی میں ایسے مگن ہیں جیسے ہمیشہ کی زندگی لے کر آئے ہیں۔ اس ڈرامے میں عبدالاعلیٰ نامی کردار کے ڈائلاگز کافی زیادہ مقبول بھی ہوئے اور ان ڈائلاگز نے لوگوں کے دلوں پر گہرا اثر چھوڑا۔ ڈرامہ سیریل شہرزاد۔ ڈرامہ سیریل شہرزاد عمیرہ احمد کی تحریر ہے، جبکہ اس ڈرامے کو سرمد سلطان کھوسٹ نے ڈائریکٹ کیا ہے۔ اس ڈرامے کی صرف 19 ایپیسوڈز تھیں، جبکہ ڈرامے میں ماہرہ خان نے فلک شیر افغان نامی ایک ایسی لڑکی کا کردار ادا کیا جسے نہ تو خدا پر یقین ہے اور نہ ہی کسی ایسی بات پر جس کا عقل سے کوئی واسطہ نہ ہو، مگر پھر فلک کی زندگی میں ہوتے ہیں کچھ ایسے واقعات جو اسے مکمل طور پر بدل کر رکھ دیتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل کی اسٹار کاسٹ میں شامل ہیں ماہرہ خان، میکال ذوالفقار، محب مرزا، نادیہ افغان، حنا خواجہ بیات، منشا پاشا، سہیل ہاشمی، طارق نیازی، ثنا جاوید، سیمی پاشا اور دیگر اداکار۔ یہ ڈرامہ بھی انسان اور اللہ کے تعلق کو خاصا مضبوط کرتا ہے۔ ڈرامے میں دراصل ایک انسان کو خدا کی جستجو کرتے دکھایا گیا ہے کہ کیسے ایک عام سا انسان اللہ کا قرب پا سکتا ہے۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ٹاپ 10 کی لسٹ۔ تو اگر آپ کو ہماری لسٹ میں سے کوئی ڈرامہ پسند آیا ہے یا آپ کوئی ڈرامہ دیکھنے جا رہے ہیں تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔
اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل دی ہاؤس آف انٹرٹینمنٹ کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، تاکہ آپ کو ملے ڈیلی انٹرٹینمنٹ۔